अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, स्टूडियो वन की एक नई वीडियो में आप सबको खुशामदीद। मौर्रिखीन या तारीख नवीस बसा औकात माजी के बारे में ऐसे दावे कर देते हैं कि हर कोई दंग रह जाता है। मौर्रिखीन या तारीख नवीसों के ऐसे ही अजीबो गरीब दावों की वजह से इंसानों की एक बड़ी तादाद हमेशा से तारीख को शकूक व शुबहात की नज़र से देखती आई है। इस बात में कोई शक नहीं कि तारीख के ऊपर अंधा यकीन करना एक बेवकूफ़ी है। तारीख एक सिक्के की मानिंद है जिसके हमेशा से दो रुख होते हैं। हाल ही में बरतानिया के कुछ मौर्रिखीन ने एक ऐसा अजीबो गरीब दावा किया है जिसके ऊपर हर कोई बात कर रहा है। ये अजीबो गरीब दावा बरतानिया की मलका एलिज़ाबेथ दोम के सिलसिला नसब के हवाले से है। इन बरतानवी मौर्रिखीन के मुताबिक मलका एलिज़ाबेथ दोम का ताल्लुक सैयद खानदान से है। मलका एलिज़ाबेथ दोम की रगों में मुसलमान खून दौड़ता है और उनका शजरा नस्ब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जाकर मिलता है। अब ये एक ऐसा इंकिशाफ है जिसने हर किसी को, खुसूसन मुसलमानों को, वतीरा हैरत में डाल दिया है। ये बात किस हद तक सच है और किस हद तक झूठ, आज की इस वीडियो में हम इस बारे में तफसील से बात करेंगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप सब दोस्तों से ये गुजारिश करता हूँ कि अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक कर दें और साथ बने बेल के आइकन को भी प्रेस कर दें। मलका एलिज़ाबेथ दोम के सिलसिला नसब के हवाले से जो दावा किया गया है वो कुछ यूं है कि मलका एलिज़ाबेथ कुरून वुस्ता के हस्पानिया के उन मुस्लिम हुक्मरानों की नस्ल से हैं जिनका शजरा नस्ब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जाकर मिल जाता है। मौर्रिखीन का कहना है कि कुरून वुस्ता के हस्पानिया के ये हुक्मरान इमाम हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की नस्ल से थे। ये खानदान हज्जाज मुक़द्दस से स्पेन मुंतकिल हुए और वहां हुकूमत की। इस खानदान के एक बादशाह का नाम अल-मोतमिद इब्ने इबाद बताया जाता है। इस बादशाह की एक बेटी थी जिसका नाम शहजादी ज़ैदा था। ये शहजादी अपने वालिदैन के साथ स्पेन के शहर स्वाइल में रहती थी। ये 11वीं सदी ईस्वी का वाक़या बताया जाता है कि जब ये शहजादी स्वाइल से चली गई और बाद अज़ां इसने ईसाईयत कबूल कर ली। अंग्रेजी के एक अखबार के मुताबिक तारीख दानों का दावा है कि कदीम स्पेन के जीनियाती रिकॉर्ड इस दावे के सच्चा होने की गवाही देते हैं। मौर्रिखीन का कहना है कि मलका एलिज़ाबेथ का ताल्लुक मुसलमानों के सैयद खानदान से है जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की साहिबजादी हजरत फातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की नस्ल से हैं। अबुल कासिम 1023 में उंदलस के सूबा सेओली के मुसलमान हुक्मरान थे। पहले हवाले में अल-मोतमिद इन्हीं का नाम बताया जाता है। इनकी एक बेटी ज़ैदा ने घर से भागकर बादशाह अल्फांसो के पास पनाह ले ली। कुछ अरसे बाद इस शहजादी ने ईसाईयत का मजहब इख्तियार कर लिया। जब शाह अल्फांसो की पहली बीवी वफात पा गई तो इसने ज़ैदा, जिसका ईसाई नाम इज़ाबेला है, उससे शादी कर ली। इसी जोड़े के खून से मलका एलिज़ाबेथ दोम बरतानवी तख्त पर अब मौजूद हैं। इस बारे में यह भी कहा जा रहा है कि स्पेन के कदीम रिकॉर्ड भी मौर्रिखीन के इस दावे की तस्दीक करते हैं और मिस्र के साबिक मुफ्ती आजम अली गोमा भी इसकी तस्दीक कर चुके हैं। दोस्तों, ये बात वाज़े रहे कि इब्तदाई तौर पर यह दावा 1986 में बरतानवी इदारे बरकस पैरिज ने किया था। ये वो इदारा है जो बरतानवी शाही खानदान के शजरा नस्ब का रिकॉर्ड रखने का जिम्मेदार है। सन 1986 में इस इंकिशाफ के बाद इदारे ने उस दौर की बरतानवी वजीर आजम मार्गरेट थैचर को खत लिखा था कि वो शाही खानदान बिलखसूस मलका की सिक्योरिटी बढ़ा दें। बरकस पैरिज के सरबराह ने वजीर आजम को भेजे गए मरासले में लिखा था कि बरतानवी लोग बहुत कम जानते हैं कि मलका बरतानिया की रगों में मुस्लिम खून दौड़ रहा है। ये बात मजहबी रहनुमा बड़े अच्छे तरीके से जानते हैं, लिहाजा इंतहा पसंदों से मलका को खतरा हो सकता है। लिहाजा इस बुनियाद पर उनकी हिफाजत में इजाफा करना लाजमी है
تاریخ نویسوں نے اپنے دلائل کو سچا ثابت کرنے کے لیے ثبوت کے طور پر اس رشتے کی نسل در نسل مکمل تفصیلات بھی فراہم کی ہیں۔ اب یہاں یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ یہ بات کس حد تک سچ ہے؟ کیا واقعی میں ملکہ الزبتھ کا تعلق سید خاندان سے ہے، اور کیا ان کا شجرہ نسب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے جا ملتا ہے؟ دوستو، اس کا جواب ہے نہیں، اور اس نہیں کی سب سے بنیادی دلیل یہ ہے کہ یہ ممکن ہی نہیں ہو سکتا کہ اللہ کے آخری رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خاندان میں کسی دوسرے مذہب کی ملاوٹ ہو جائے۔ اللہ رب العزت اس بات کی کبھی اجازت نہیں دے گا کہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جو کہ قیامت تک لوگوں کے لیے نور ہدایت ہیں، ان کے خاندان میں عیسائیت کے مذہب کی ملاوٹ شامل ہو جائے۔ عیسائیت مذہب میں جو شرکیہ عقائد ہیں ان سے ہم سب واقف ہیں، اس لیے یہ بات ممکن ہی نہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خاندان مبارک میں کوئی شخص شرک کرنا شروع کر دے، اور وہ بھی عیسائیت کی منہج پر جا کر۔ یہ تو ہے دوستو ایک بنیادی دلیل۔ اس کے علاوہ جو دلائل میں آپ کے سامنے پیش کرنے لگا ہوں وہ یوں ہیں کہ کچھ تاریخ نویسوں نے ملکہ الزبتھ دوم کے شجرہ نسب کو حضرت داؤد سے بھی ملایا ہے، اور کچھ تاریخ نویسوں کے مطابق ملکہ الزبتھ کا تعلق ڈریکولا کے خاندان سے ہے۔ ڈریکولا کا کردار در حقیقت معروف رومن خاندان سے تعلق رکھنے والی شخصیت ولاڈ دا امپیلر سے لیا گیا تھا۔ اس شخص کے خاندان کو ہاؤس آف ڈریکولیسٹی بھی کہا جاتا تھا۔ ڈریکولا ڈیوک آف ولیشیا کے عہدے پر فائز تھا۔ یہ شخص انتہائی ظالم اور بے رحم تھا۔ کچھ تاریخ نویسوں کے مطابق 7ویں پشت میں ملکہ الزبتھ دوم کا رشتہ ڈریکولا ولاڈ دا امپیلر سے جا ملتا ہے۔ برطانیہ کا شاہی خاندان ایک قدیم شاہی خاندان ہے۔ اس بات میں کوئی شک نہیں کہ اس خاندان کی جڑیں بے حد پرانی ہیں۔ ان کا شجرہ نسب بے حد قدیم ہے۔ کچھ تاریخ نویس تو لکھتے ہیں کہ جب رومنز نے پہلی مرتبہ برطانیہ پہ حملہ کیا اس وقت یہ خاندان موجود تھا۔ ایف آر اے گلوور نامی تاریخ نویس نے اپنی کتاب انگلینڈ دا ریمننٹ آف جوڈا اینڈ دا اسرائیل آف اپیریم میں تاریخی حوالہ جات کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ بات ثابت کرنے کی کوشش کی ہے کہ ملکہ الزبتھ دوم کا تعلق حضرت داؤد علیہ السلام کے خاندان سے ہے۔ جے سی سٹیفنز نامی تاریخ نویس نے اپنی کتاب جیولوجیکل چارٹ شوئنگ دا کنیکشن بٹوین دا ہاؤس آف ڈیوڈ اینڈ دا رائل فیملی آف برٹن میں بھی کچھ ایسی ہی باتیں کی ہیں۔ یہ تاریخ نویسوں کا وہ گروہ ہے کہ جس کا ماننا ہے کہ ملکہ الزبتھ دوم کا شجرہ نسب حضرت داؤد علیہ السلام سے جا کر ملتا ہے۔ ملکہ الزبتھ دوم کے شجرہ نسب سے متعلق یہ تمام اختلافات کم سے کم اپنی ذات میں اس بات کا اعتراف کر رہے ہیں کہ ملکہ کا تعلق کم سے کم نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مبارک اور پاک خاندان سے نہیں ہے۔ توحید اور شرک ایک جگہ اکٹھے نہیں رہ سکتے، ہاں وہ ایک خاندان کی صورت ہی کیوں نہ ہو۔ برطانوی شاہی خاندان اور حضرت داؤد علیہ السلام کے درمیان فی الوقت صرف ایک ہی مماثلت ہے، اور وہ ہے حضرت داؤد علیہ السلام کا تخت، جسے انگلش میں تھرون آف ڈیوڈ کہا جاتا ہے۔ یہ تخت ایک پتھر کی صورت میں اس وقت انگلینڈ میں موجود ہے۔ برطانوی شاہی خاندان کے ہر نئے حاکم کی تاج پوشی اسی تخت کے اوپر کی جاتی ہے۔ یہ تخت برطانوی پارلیمنٹ سے ملحقہ ایک چرچ میں رکھا گیا ہے۔ ملکہ برطانیہ ملکہ الزبتھ دوم کی تمام تر طاقت اور اختیارات ایک طرف، لیکن انہیں غلط بنیادوں پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاک اور مبارک شجرہ نسب سے جوڑنا ایک انتہائی غلط فعل ہے۔ مسلمان کسی بھی صورت میں ایسی بے بنیاد باتوں پر یقین نہیں کرنے والے۔ اللہ تعالی ہم سب کو ایسی بے بنیاد باتوں اور ایسے فتنوں کے خلاف اپنی خصوصی حفاظت عطا فرمائے، آمین۔ دوستو کمنٹ سیکشن میں آمین لکھ کر اس دعائے خیر کا حصہ ضرور بنیں اور صدقہ جاریہ کمائیں۔ اس ویڈیو کو لائک اور اپنے واٹس ایپ، فیس بک،
ٹویٹر اور دیگر سوشل میڈیا اکاؤنٹس پر شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ جزاک اللہ۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ دوستوں سے ایک بار پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔